الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. سبحان الله. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وغنانا وأشرفنا ونور عيننا ومختارنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأهل بيته وعلماء أمته وأولياء ملته وشهداء محبته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صلى الله على النبي الأمي وعليه صلى الله عليه وسلم. صدق الله مولانا النبي الذي بلغنا رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا كما تحب وترضى بأن تصلي عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله. تحقیق یقیناً اللہ نے احسان کیا، من اللہ ہو، لقد من اللہ ہو، اللہ نے احسان کیا، علی المومنین، ایمان والوں پر کیا احسان کی؟ اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، یہ جو رسول کو اللہ نے بھیجا ہے یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے، بھیجنا احسان ہے، پیدا ہونا احسان ہے، نبی کی میلاد احسان ہے، اور صرف مومنین پر ہے، دوسرے کاہے کو میلاد منانے، ہاشمی پر احسان کرو گے تو ہاشمی احسان مانے گا، پڑوسی نہیں. اللہ نے جب مومنوں پہ احسان کیا تو جہاں ایمان نہیں ہوگا تو کائے کو احسان مانے؟ دے آر رائٹ، تو ٹھیک ہیں، مگر بد نصیب ہیں ہم، خوش نصیب ہیں کہ امیں ہمارے اندر اللہ کے حبیب ہیں. لقد من اللہ اس بار سفیہ رسولہ،
आइए आप अपनी जीवन शैली पर एक नजर डालें, कहां कहां आप एहसान मानते हैं और क्यों मानते हैं, इस पर एक हल्की सी नजर। मैंने आपसे दोनों हाथ मांगे, काट के दे दो। बोले, हजरत हम गलत आदमी को वोट दे सकते हैं, मत कटा हुआ हाथ नहीं दे सकते। मैंने कहा, दिया करो गलत लोगों को वोट, मुझको कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन दोनों हाथ कट गए, मैं तुमको 10 लाख दूंगा, 5 लाख एक हाथ का, 5 लाख दूसरे हाथ का, 10 लाख लखपति बन जा। दो हाथ गए तो क्या गए, लखपति तो बनेगा। बोले, आप लाख रुपया देख रहे हो, मैं सोच रहा हूं अगर मेरे ये दोनों हाथ ना रहे, माँ बाप की खिदमत कैसे करूंगा। ये दोनों हाथ ना रहे तो मुर्शिद की जियाफत कैसे करूंगा। अगर ये दोनों हाथ ना रहे तो यतीमों, बेवाओं, मिस्कीनों की मदद कैसे करूंगा। यतीम के सर पर हाथ कहाँ से रखूंगा। ये नेक काम तुम्हारे 10 लाख से ज्यादा अहम है। अच्छा तो दो टांग दे ले, इसके भी 10 लाख, 20 लाख की प्रॉपर्टी, दो हाथ दो पैर। बोले, अगर मैंने ये दे दिया और रब ने कभी मौका दिया तो तवाफ तेरा बाप करेगा। ये पैर न होगा तो तैबा चलाएगा कौन, अजमेर पहुंचाएगा कौन, और दीन के ताज से मिलाएगा कौन। 20 लाख का माल है, बेचने को तैयार नहीं। मैंने कहा, अच्छा देख, 10-10 लाख का मैंने रेट लगाया था, तू अपनी दोनों आंखें दे दे, 20 लाख इकट्ठा ले ले। बोले, जाओ किसी और से खरीदना, मैं इन आंखों को नहीं दे सकता। जिन आंखों में मदीने की बहारें आबाद हो, अरे यही आंखें तो हैं जो जुदाई को खत्म कर देती है, छिन जाती है सब चीजें जब सच्चे से आंख मिल जाती है, छिन जाती है सब चीजें, कहां की छाप, कहां का तिलक, सब छिन गया जब नैना मिले। ऐसी कीमती आंख को मैं तुम्हें दे दूं, 40 लाख का माल है मगर बेचने को तैयार। मैं कहा, अच्छा काम कर, 50 लाख ले ले, अपना दिल दे दे। कहा, जा किसी और से मांगना जिसके दिल में सन्नाटा हो या जिसके दिल में घाटा हो। ये तो वो दिल है जो मोहम्मद मुस्तफा की मोहब्बत से आया, इस दिल में मेरा मुर्शिद है, इस दिल में मदीना है, इस दिल में मक्का है। ऐसी चीज मैं कैसे दे दूं जो मजहर तजलिया रब्बानी है। 1 करोड़ का माल है मगर तुम बेचने को तैयार हो। अच्छा तो दिमाग दे दे। कहा, ये सुन्नियों का स्टेज है, यहां दिमाग वाले हैं, कोई और भवन में जाओ जहां दिमाग खाली है। 2 करोड़ का माल लिए बैठे हो, बेचने को तैयार नहीं, तो रब ने किसको गरीब बनाया। 2 करोड़ का माल, अभी तो मैंने किडनी और लीवर का भाव नहीं बताया। तो तुम करोड़पति जो पैदाइशी हो, तो अमीरों हमें आंख मत दिखाना, तुमने कुछ बेचा है तब करोड़पति हो, मैंने सब बचाया है तब करोड़पति है। और सब छोड़ो, पूरी बॉडी में सबसे कीमती जान है, सब दे दूंगा, जान नहीं ले सकता। और अगर बॉडी से जान चली जाए तो कोई घर रख नहीं सकता। बहुत मानता था अपने माँ बाप को,
माँ बाप की जान चली गई, माँ बाप कब्रस्तान चले गए, घर रखने को कोई तैयार नहीं। इतनी कीमती ये जान है कि जब तक बच्चे में है माँ बाप प्यार करते हैं, जब तक ये जान बीवी में है तो शोहर मोहब्बत करता है, जब तक ये जान मुरीद में है मुर्शिद बुलाता है बताता है, और जैसे ये जान चली जाती है तो कितना ही बड़ा माशूक क्यों ना हो, ताजमहल तो बना सकता है मगर जान वापस नहीं जा सकता। अब जान को क्या कीमत लगाते हो तो अरबपति हो जाओगे। ऐसी चीजें देकर रब ने नहीं कहा कि मैंने तुम पर एहसान किया। दो कीमती हाथ हैं, हमेशा हमारे साथ हैं, दो कदम है, दिल है, गुर्दा है, लीवर है, किडनी है, इंटेस्टाइन है, सिस्टम है, ब्लड है, सर्कुलेशन है, ब्रेन है, दिमाग है, इल्म है, लेकिन खुदा ने यह नहीं कहा कि मैंने तुम्हें हाथ दे करके एहसान किया, पैर दे करके एहसान किया, जहन दे करके एहसान किया, दिल दे करके एहसान किया, तुम्हें जान दे करके मैंने एहसान किया नहीं कहा। मगर जब मीलादुल नबी हुआ, जब मीलादे मुस्तफा हुई तो खुदा फरमाता ही मेरा एहसान है। इसका मतलब है मेरा नबी मेरे दिमाग से ज्यादा कीमती है, मेरे दिल से ज्यादा कीमती है, मेरी जान से ज्यादा कीमती है। ये मेरा में बड़ा दम है, मेरा मेरे मेरी बड़ी ताकत है इसमें। भाई इसको तुम अमेरिका पढ़ने के लिए क्यों भेजा, लाखों करोड़ों खर्च हो जाएगा। मेरा बेटा, मेरा में कितनी दम, मेरा बेटा। ए, कोई बुरी नजर मत डालना, मेरी बीवी। औरतों की परवाह है क्या? अपनी जो मेरी माँ, मेरा बाप, मेरा बेटा, मेरी बेटी, सबको अपनी अपनी, अपने अपनों की फिक्र है। मोमिनपुरा में एक लड़का पैदा हुआ, दावत की उसने मिठाई बनाई, महफिले मिलाद सजाया, कुछ हुजूर के बारे में फजाइल बयान करो। क्या बात है, मेरे बेटे का जन्मदिन है। अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे, अल्लाह की हमद बयान करेंगे, नबी की नात बयान करेंगे, औलिया अल्लाह का जिक्र करेंगे, चरित्रवानों का जिक्र करके अपने अंदर चरित्र निर्माण की भावना पैदा करेंगे। ये बर्थडे पार्टी, अरे तो बेटा मेरे यहां पैदा हुआ है, अल्लाह का शुक्र मैं अदा करूंगा, खुशी घर वाले मनाएंगे, फैमिली में हैप्पीनेस का माहौल होगा, पर इस पड़ोसी को क्या फिक्र, मेरे यहां थोड़ी हुआ है। तो वो नहीं समझ रहा, मेरा बेटा, मेरा बेटा। तो वहां पड़ोसी क्या कहेगा, तेरा बेटा, वो भी सच बोल रहा है, झूठ नहीं बोला, तेरा बेटा, तू देख तेरा बेटा पैदा हुआ है, तू देख। मैंने कहा मेरा बेटा पैदा हुआ है, मेरा बेटा, तो जब मेरा होगा तो पड़ोसी को ही कहेगा ना, ये तेरा है। अब हम लोग पूरा हिंदुस्तान, जिसकी जमीन पर आदम का पहला कदम, जिसके नबी के चरणों के प्रताप से भारत महान बना, उस धरती पर जब नबी पैदा हुई है तो पूरा हिंदुस्तान कश्मीर से कन्याकुमारी तक खुशी मनाने लगा। कौन आया, इतना खुश क्यों हो, इतनी सजावट, इतना डेकोरेशन, इतना हुस्न जमाल,
कि क्या जरूरत, मेरा नबी आया। जब मुस्तफा की मीलाद हमारे लिए है, हमारे लिए है, तो हम मीलाद बनाएंगे। वो क्यों बनाए जिसके लिए नहीं है? तो झगड़ा मत किया करो, समझ जाया करो, शांति भंग ना करा करो। शांति बड़ी मुश्किल से मिलती है, शांति से पूछ। अब एक बात है, अगर हमारे रक्षा चलाने वाला, मजदूरी करने वाला किसी जरूरतमंद को 1,000 रुपया दे दे, अरे तो बड़ा चर्चा होगा मोहल्ले में। 150 रुपए की मजदूरी करने वाले ने 1,000 रुपये से मदद किया, क्योंकि उसकी हैसियत से ज्यादा है, तब वो एहसान जता भी सकता, हाँ एक मौके पर मैंने 1,000 रुपया दिया था। कोई बड़ा काम करो तो एहसान जताते, अरे बाबा इसने यूनिवर्सिटी बनाया है, बड़ा काम किया है, कॉलेज बनाया, प्रोग्राम खत्म होने का, विश्वविद्यालय बनाया, बड़ा काम। अब अगर कोई करोड़पति किसी को 1,000 रुपया दे, बड़ा कंजूस मक्खी जूस, करोड़पति चंदे में हजार, तो मदद को देखा जाता करने वाले की ताकत क्या है। शायाने शान मदद है तो उसका चर्चा होगा। छोटी छोटी बातों को करके कोई एहसान नहीं जताता। मैंने आपको एक गिलास पानी पिलाया, बड़ा एहसान किया। हाँ अगर कभी जान बचाया है तो वो एहसान मानेगा, मैं तो डूब रहा था मगर एक भिश्ती ने आकर मेरी जान बचा ली। हम जैसे लोग किसी बड़ी जात की बड़ी बात को एहसान मानते हैं, क्या बात है, और अल्लाह से बड़ी जात तो कोई है ही नहीं। यही वजह है कि जब ने तुम्हारे रहने के लिए जमीन बनाया तो एहसान नहीं कहा, आसमान बनाया तो एहसान नहीं कहा, सूरज से रोशनी दिया तो एहसान नहीं किया, भारतवर्ष दिया तो एहसान नहीं किया, तुमको धरती दिया तो एहसान नहीं कहा, धरती दिया, गगन दिया, आकाश दिया, पाताल दिया, एहसान नहीं कहा। पूरी कायनात, पूरा ब्रह्मांड, पूरा संसार दे दिया, एहसान नहीं कहा। लेकिन जब हमें लाल आया तो रब ने उसे एहसान कहा, तो मेरा नबी पूरे ब्रह्मांड से ज्यादा कीमती है, सारी दुनिया से ज्यादा कीमती है। अब आप आइए, जो अभी खानवाज शर्फिया की खिताबत की चौथी पीढ़ी, पहले होंगे हमें मालूम नहीं उनका नाम, उनके देखने वाले आज मौजूद नहीं है कि अब्दुल रज़ाक नूरुल्लाह के औलाद में उनके बेटे के बेटे के बेटे के बेटे में 700 साल हो गया, कल की बात थोड़ी है। 200 साल 300 साल के अंदर कितने चराग बुझ जाते हैं, मगर मखदूम अशरफ तुम पे मैं कुर्बान, 700 बरस गुजर गया, चिराग तो चिराग, सूरज चमक रहे हैं। ये सिलसिले चिश्त अहले बहिश्त की जिंदा करामत है कि जब तक खाजा रहेगा रूहानियत का राजा रहेगा। ये आप सोचे ना, एहसान सब अल्लाह ने रबी को भेज करके एहसान कहा क्यों? नबीजीन भेजे, सिद्दीकीन भेजे, नाम नहीं लूंगा शोहदा भेजे, सालहीन भेजे, अब नाम लेने की हिम्मत कर रहा हूं। हमें जब अली मिल गया
جسے غوث اعظم مل جائے، جسے قطب المدار مل جائے، جسے خواجہ اجمیری مل جائے، مگر جب 12 ربیع الاول کی صبح صادق کو نبی صادق آیا تو رب نے فرمایا میں نے احسان فرمایا. بات یہ ہے، ذرا گہرائی میں چلو، جو میں بتا رہا تھا نا چوتھی کشت بول رہی تھی، پہلی سلطان الوائزی مولانا سید احمد اشرف، جن کے بارے میں اعلی حضرت نے کہا احمد اشرف حمد و شرف لے اس سے ذلت پاتے یہ. میں نے سند اس لیے پیش کیا کہ بے سند لوگوں کو بھی وہ مستند بنا دیا. پہلی، اس کے بعد جب وہ گئے تو حضور محدث اعظم ہی. دوسری پوچھ، وہ گئے تو شیخ الاسلام والمسلمین علامہ مدنی میاں. تیسری پوچھ، اور مجھ سے پہلے چوتھی پوچھ بول رہی تھی. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ انڈیا میں نہیں، دنیا میں ایسا نہیں ہوا ہے کہ باپ خطیب ہو اس کا بیٹا بھی خطیب ہو، اس کا بیٹا بھی خطیب ہو، اس کا بیٹا بھی خطیب ہو، اور آگے نا امیدی نہیں ہے. پھر بھی زبردست احسان ہے، لیکن رب نہیں کہہ رہا میں نے احسان کیا. سلسلہ شرفیہ پہ میرا احسان ہے، کیونکہ وہ تک علم و فضل سے آراستہ پیراستہ نہیں کہا. تو بات کیا ہے، وہی میں لے جاؤں گا جہاں نورانی نے ٹچ کیا اور چھوڑ دیا. اللہ نے سب سے پہلے کیا بنایا وہ انہوں نے بتایا، نور محمدی اول ما خلق اللہ نوری. حضور نے فرمایا کہ میرا نور اللہ نے سب سے پہلے بنایا. اول، فرسٹ آف آل، وچ از کریٹڈ بائی اللہ المائٹی از مائی نور. فرسٹ آف آل، ہر چیز سے پہلے. تو نور سے پہلے کون تھا؟ صرف اللہ. اور جو بنا پہلا وہ نور ہے. سب سے پہلے جسے بنایا ہوگا اس سے زیادہ قیمتی کوئی ہو سکتا ہے؟ اپنے لیے رب نے بنایا، اسی لیے سب سے پہلے بنایا. آدم سے پہلے بنایا، ہود سے پہلے بنایا، خود سے پہلے بنایا، جنت سے پہلے بنایا، عرش سے پہلے بنایا، فرش سے پہلے بنایا، دھرتی سے پہلے، گگن سے پہلے، آکاش سے پہلے، مکہ سے پہلے، مدینہ سے پہلے. وہ تقریر سے پہلے جب آپ نعت شریف پڑھ رہے تھے تو کچھ لوگوں نے محبت اور نظر پیش کیا، آپ نے رکھا کہاں؟ جیب میں. میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ چیز رکھنے کے لیے جگہ چاہیے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور نور جگہ سے پہلے بنا، جگہ ہے ہی نہیں، نور بن گیا تو لگا کہاں؟ جگہ سے پہلے نور بن گیا، جگہ ہے ہی نہیں، نہ جنت ہے، نہ خلد ہے، نہ سلسبیل ہے، نہ آدم ہے، نہ نوح ہے، نہ ابراہیم ہے، نہ خلد ہے، نہ عرش ہے، نہ فرش ہے، نہ کرسی ہے، رکھا کہاں؟ رکھا کہاں؟ رکھا کہاں؟ چلاتا ہے، رکھا کہاں؟ ہاشمی، یہ نور ہے، کیچ کرنا، یہ نور ہے، اللہ کا نور، یہ اللہ کا نور ہے، یہ جگہ کا محتاج نہیں، ساری جگہ اس کی محتاج ہے. مگر یار بات تو ہٹی نہیں، رکھا کہاں؟
कोई तो हो जहाँ हो, कोई ना हो, कोई जगह ना हो, कोई धरती नहीं, गगन नहीं, आकाश नहीं, एक बात समझ जाओगे ना तो अपने रसूल से दिल से मोहब्बत करोगे। मैं समझाने के लिए खड़ा हूँ, चिढ़ाने के लिए नहीं। हम लोग चिढ़ाने वाले नहीं, चढ़ाने वाले। चादर चढ़ाते हैं, फूल चढ़ाते हैं, वो और लोग हैं जो चिढ़ाते हैं। हम इस बात पे खुश हैं, तुम चिढ़ाओ, हम चढ़ाएं, तुम चिढ़ाओ। क्योंकि उर्दू जानने वालों को पता है कि चिढ़ाने में जेर है, चढ़ाने में जबर। वो जेर है, हम जबर। तो मैं समझाने के लिए खड़ा हुआ कि रखा कर। रखा कहाँ, जगह नहीं, फिर कहाँ रखा? कोई होशियार नहीं, फिर कहाँ रखा? कोई प्लेस नहीं, कहाँ रखा? हाशमी जगह न ढूंढ, बनाने वाला तो है। मैं बोलूंगा नहीं, फिर भी समझ जाओ, मुझे हद मालूम है ना, बाउंड्री टच करके मैं चला रहा हूं। मैं जो हमारी लिमिट है, जो रेखा है, वो रेखा को टच करके हम अंदर रहेंगे, हम बाहर नहीं जाएंगे। वो गलती हम नहीं दोहराएंगे कि रेखा पार करो, वो तुम्हें पार कर दे। लिमिट में रहो, डोंट गो बियॉन्ड द लिमिट। सीमा का उल्लंघन ना करो। तो मैं नहीं करूंगा, मैं ना बोलू, तुम समझ जाओ। क्या कौन फतवा लगाएगा जब मैं बोला ही नहीं? मैं बोला नहीं, तुम समझ जाओ। समझ पे थोड़ी फतवा है, बोलने पे है, करने पे है, जाहिर पे है। मैं उतना कहूंगा जितने में कोई मुफ्ती कलम ना उठाए। बात ही समझ जाना। अल्लाह बनाने वाला, नूर बनने वाला। अल्लाह ने जब नूर भी नहीं बनाया था तो अल्लाह ही अल्लाह, ओनली अल्लाह, सिर्फ अल्लाह, फकत अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, दूसरा न था। और जब नूर मोहम्मदी बना, कोई तीसरा ना था। तो बनाने वाले ने नूर बनाया, सबसे पहले बनाया, न जमी के लिए, न जमा के लिए, न मकी के लिए, न मका के लिए, न यहां के लिए, न वहां के लिए, अपने लिए बनाया और बनाकर कुर्बे खास में रखा। कुर्बे खास बाउंसर हो रहा हो तो मैं और हल्का कर दूं। अल्लाह ने नूर बनाया और बनाकर कुर्बे खास में रखा, अपने पास में रखा। ए नबी, मैं तुम्हें देखूं तुम मुझे देखो, मैं तुम्हें देखूं तुम मुझे देखो, कोई तीसरा मैंने बनाया ही नहीं। मैं बनाने वाला, तुम बनने वाले, तुम मुझे देखो, मैं तुम्हें देखूं, यही तो मोहब्बत है, मैं तुम्हें देखूं तुम मुझे देखो, यही तो ताल्लुक है, मैं तुम्हें देखूं तुम मुझे देखो, इसी में मेरी रजा है, मैं तुम्हें देखूं तुम मुझे देखो, यही मेरी मर्जी है कि मैं तुम्हें देखूं तुम मुझे देखो, मैं तुम्हें देखूं तुम मुझे देखो। ए महबूब, तुम मुझको अपनी तबीयत से देखते रहो, मैं तुम्हें अपनी मशीयत से देखता रहो। तो वो नूर जिसे रब ने अपने लिए, अपने महबूब के नूर को अपने लिए बनाया हो, वही जब 12 रबी अव्वल की सुबह सादिक को हमारे पास आ जाए तो क्यों ना वो कहे, लकद मन्नल्लाहु अलल मोमिनीन इज़ बअथ फीहिम रसूला। देखो, न दिखाई दे का मतलब ये नहीं है कि नहीं है।
अब ये चांदनी रात में चांद दिखाई देता है, 12 बजे दिन में गायब गायब नहीं होता, रहता है, दिखता नहीं। ये रात सितारों के चमकने का वक्त है, दिन सूरज। लेकिन इन दोनों को चमकाने वाला नूर है। सुभान अल्लाह। आदम अलैहिस्सलाम की पेशानी में गया, फरिश्तों ने सजदा किया, आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया। गलत नहीं है, मगर बिल्कुल सही भी नहीं है। गहराई में उतरो ना। आदम अलैहिस्सलाम को वो खालिस सजदा आदम अलैहिस्सलाम का होता तो ये सजदा रब ने तब क्यों नहीं कराया जब आदम के जिस्म में रूह आदम दाखिल हो गई। क्या बात है, आदम मुकम्मल बन गए, रूह आदम दाखिल हो गई, उन्हें जिंदगी मिल गई। सजदे का हुक्म होना चाहिए था ना, रूह आदम अंदर से बाहर आ गई। अल्लाह ने आदम के जिस्म में रूह को डाला, रूह बाहर आ गई। कहे अल्लाह बॉडी में बहुत अंधेरा है, जिस्म में बहुत डार्कनेस है, अल्लाह का ख्याल नूरे मोहम्मदी डाल। पेशा दिया आदम में, जब नूरे मोहम्मदी दाखिल हुआ तब अल्लाह ने रूह से कहा अच्छा अब जा, गो अगेन, अब जो अंदर गई तो बाहर आने का नाम नहीं ले रही। अच्छा अल्लाह अलीबुल गैब है ना, उसको तो पता है कि पहले रूह को डालूंगा दोबारा आ जाएगी, और जब नूरे मोहम्मदी के बाद डालूंगा तो रहेगी ठहरेगी। तो अल्लाह ताला ने पहले ही नूरे मोहम्मदी क्यों नहीं डाल दिया, नूर पहले रूह बाद में तो ना निकलती। अगर अल्लाह ने ऐसे किया होता तो भेद कैसे खुलता। अरे नूर मोहम्मदी पहले और रूह है आदम बाद में, और रूह ना निकलती तेरे को कैसे मालूम होता, कैसे मालूम होता कि रूह क्यों नहीं आई। पहले अल्लाह ने दिखाया ये मेरा वो नूर है कि अगर नबी के जिस्म में ये नूर मिला हो तो उसकी रूह को भी करार नहीं। तो वो नूर है मोहम्मदी जिसने आदम को मस्जूद मलाइका बनाया, तब जाकर सज्जे का हुक्म हुआ। रसूलुल्लाह लिल मलाइका तिसजुदू लि आदमा फसजदू इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबरा व काना मिनल काफिरीन। पहले रब ने घर बनाया आदम के जिस्म को, और जब तक नूर दाखिल नहीं हुआ, ताजीमी सजदे का हुक्म नहीं हुआ, आदम को सजदा कराना होता तो रूह के दाखिल होने के बाद सजदा कराया जा सकता था। मगर क्यों नूरे मोहम्मदी पहले जाएगा, फिर रूह आदम जाएगी, फिर सजदा कराया जाएगा, ताकि दुनिया जान जाए कि सजदा किसका कराया जा रहा है। चेहरा आदम की तरफ, फरिश्तों का चेहरा आदम की तरफ, सजदा आदम वाले का। और ये रोजाना तुम नागपुर में करते हो कि चेहरा है काबा की तरफ, सजदा है काबा वाले का। अल्लाह, तो वो नूर जो आदम तो सरसों को फरिश्तों को सजदा करना, वो नूर जब इब्राहिम में आया आग जला ना सकी, वो नूर जब इस्माइल में आया छुरी गर्दन काट ना सकी,
تو وہ نور جو رب نے اپنے قرب خاص میں رکھا تھا وہ نبیوں کو چمکاتا ہوا اصل بیج. تمہارے سمجھانے کے لیے, بیج تم نے زمین میں ڈالا, آم کی گٹھلی زمین میں ڈالا, پانی دیا, کھاد دیا, پودا اوپر آیا, دھیرے دھیرے پیڑ بننے لگا, اچھا خاصا جھاڑ بن گیا, کئی شاخائیں نکلی. سمجھا کرو, بیج ہی سے نکلی ہے مگر بیج کا احسان مانتی نہیں, عجیب شاخائیں. تنا بنا, شاخیں بنی, پتیاں بنی, پھول بنا, چھوٹا سا پھل بنا, پودینے کی چٹنی بنی. پھر وہ پھل بڑا ہوا, اس کو پک گیا, توڑا گیا, دھویا گیا, دبایا گیا, چوسا گیا, رس ختم, گٹھلی باہر. ارے یہی اول یہی آخر, جھاڑ بڑھتا جائے گا جب تک پھل نہ آئے. پھل آ گیا تو وہیں بڑھنا ختم. انبیاء تبھی تک آئیں گے جب تک کہ اصل نبی نہ آئے, اور جب پھل آ گیا تو لستوں سے, کن سلسلوں سے, کن شاخوں سے, کن پتیوں سے, کن پھولوں سے ہوتا ہوا ظاہر ہوا. ہم سے مت پوچھو کہ وہ نور محمدی کن نبیوں سے, کن رسولوں سے, کن پاک باپوں سے, کن پاک پاک ماؤں سے ہوتا ہوا عبداللہ تک آیا. اور میرے دوست رسول پاک پورے مومنین پر کئی وجہ سے احسان ہے. اول محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. لولا کلمہ خلقت الافلاک, محبوب تمہیں پیدا نہ کرنا ہوتا تو میں یہ آسمان یہ گگن نہ بناتا. لولا کلمہ خلقت الدنیا, محبوب تمہیں پیدا کرنا نہ ہوتا, تیری میلاد نہ ہوتی, تیرا جنم نہ ہوتا. ایسے کا جنم دن مناؤ, ایسے کی جنم گھوم ڈھونڈو. ہندو مسلم سکھ عیسائی کوئی بھی ہو, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. ہند سندھ ایشیا امریکہ یورپ, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. یہ تیرا نجد, یہ سہارنپور, یہ تیرا مکہ, یہ تیرا مدینہ, میرا مدینہ, میرا مکہ, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. یہ صدیق فاروق عثمان, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. یہ علی حسن حسین, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. یہ فاطمہ زہرا کی طہارت, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. نہ بغداد میں غوث ہوتا, نہ اجمیر میں خواجہ ہوتا, اور نہ ناگپور میں تاج الدین ہوتا, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. تو اے رسول, تمہاری میلاد مقصود تھی تو میں نے تمہاری میلاد سے پہلے سب سے پہلے تو نور بنایا, مگر جب تمہاری میلاد ہو تو اس سے پہلے زمین کا فرش بچھایا, میلاد کے لیے آسمان کا شابیانہ لگایا, اور میلادی کے لیے کروڑوں ستاروں کی روشنی کر دی. اب میرے اقبال اشرفی پہ انگلی مت اٹھانا, یہ تو گنتی کی ہے. رب نے تو میلاد مصطفیٰ کے لیے کروڑوں ستارے روشن کر دیے.
رسول کی میلاد مقصود تھی تو آبشاروں کو نغمے دیے گئے، تمہاری میلاد مقصود تھی، تمہاری میلاد کی وجہ سے آئی کریٹڈ ارتھ بیکاز آف یور برتھ، آئی کریٹڈ اسکائی بیکاز آف یور برتھ، آئی کریٹڈ ہول نیچر بیکاز آف یور برتھ، آئی کریٹڈ انڈیا بیکاز آف یور برتھ، آئی کریٹڈ عرب بیکاز آف یور برتھ۔ تو سب میلاد کی وجہ سے ہے، تو زمین بھی میلادی ہے، آسمان بھی میلادی ہے، سورج بھی میلادی ہے، چاند بھی میلادی ہے، دھرتی بھی میلادی ہے، پون بھی میلادی ہے، ہوا بھی میلادی ہے، فضا بھی میلادی ہے، سورج بھی میلادی ہے۔ اب اگر آپ کو میلاد کے ٹینشن ہوتا ہے تو میلادی زمین پہ رہنا چھوڑ دو، میلادی سورج سے روشنی نہ لو، میلادی آسمان کے نیچے نہ رہو، ورنہ یہ بڑی غضب کی بات ہے، انہی کا کھاؤ کسی اور کی گاؤ۔ دیتا وہ ہے کھلاتے ہی ہیں، سمجھا کرو یہ ہماری وفاداری ہے کہ ہم رسول پاک کے لیے ان کی تشریف آوری کو، ان کے میلاد کو۔ ارے بابا، پیدا ہونا اگر غلط ہے تو تیرے کہ وہ لوگ پیدا ہوتے ہیں اور تو خوش ہوتا ہے، یہ بات کر اس بات کو، چار لڑکیوں کے بعد ایک لڑکا آ جائے تو کیا ہوتا ہے، پتا نہیں وہ بھوش میں کیسا ہوگا، لیکن بیٹا پیدا ہوا، میرا بیٹا ہے تو کتنا خوشی ہوتی۔ اور وہ آیا جس نے اشانتی میں شانتی کا سندیش دیا، وہ آیا کہ الگ الگ نبیوں نے جو بندوں کی مدد کی، اکٹھا مصطفیٰ نے اسے کیا۔ وہ آیا تو دشمن کو معاف کرنے کا طریقہ آیا، 13 سال تک مکے میں اتیاچار کے پہاڑ ڈھائے رہے، لیکن جب مکے پر رسول کا قبضہ ہوا، رجیم بدل گئی، ستا پریورتن ہوا، تو خون تو خون، پسینے کی بوند باہر نہیں آئی، نہ کوئی بے بچہ یتیم ہوا، نہ کوئی جوان محروم ہوا، نہ ماں باپ کے ہاتھوں سے بچے چھن گئے، نہ لڑکے یتیم ہوئے، نہ عورتیں بیوہ ہوئی، ساری اتیاچاری گھبراہٹ کے حالت میں ہیں۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب کو بلا کر 13 سال، ابے 13 سال، 14 سال کا اتیاچار تو کوئی برداشت ہی کر رہا، ایک یہ ہے 14 سال، ایک ہمارے نبی کا 14 سال۔ قبضہ کیا، پورے ملک میں آگ لگ گئی، ہمیں یہی بتایا گیا، لنکا دہن ہو گیا۔ لیکن جب نبی نے قبضہ کیا تو مکہ دہن نہیں ہوا، وہ تب کی ضرورت تھی، یہ اب کی ضرورت ہے، وہ تب کا قانون تھا، یہ اب کا قانون ہے۔ پہلے بدلہ لینا دھرم تھا، یہاں کھما کرنا دھرم ہے۔ اسلام از اے ریلیجن آف فارگیونیس، اسلام از اے ریلیجن آف پیس، اسلام شانتی سندیش لایا۔ کانٹے بچھائے گئے، پتھر مارے گئے، لیکن انہوں نے بدلے میں کیا کہا، ظلم سہے اور بخشا مرہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور کوئی آیا دیش کو آزاد کرایا چلا گیا، اتہاس کا کہ پنے پر نام آ گیا۔ لیکن جب میرا نبی آیا تو یہ ایسا نبی آیا، یہ اکیلا ایسا نبی ہے، اکیلا 1,25,000 میں، یہ تو ہمارے یہاں 1,25,000 میں، اور لوگوں کو بھی دیکھو پڑوس میں کیسے کیسے لوگوں کو مہاپرش کہا جاتا ہے، وہ بھی دیکھ لو ایک نظر، دیکھنے میں کیا جاتا ہے۔ بڑے بڑے دھرم ہیں، اس کے فاؤنڈر ہیں۔ آج تک میں 5 مہادیپ میں جا چکا ہوں، بھارت کا نیتر دھارمک ادھیاتمک کر چکا ہوں، میں نے کہیں نہیں پایا
कि किसी धर्म के फाउंडर की औलाद उसके धर्म को मानती हो। तवज्जो चाहूंगा, दीन का बानी उस बानी की औलाद उसके दीन को माने। ईसा मसीह अलैहिस्सलाम ने तो शादी नहीं की थी, औलाद ढूंढने की जरूरत नहीं, उनसे पहले, ईसा मसीह से पहले पूर्व मसीह, कैसे बड़े बड़े नाम लिए जाते हैं, तो बड़े बड़े हैं या नहीं अल्लाह उसका रसूल जाने, लिए जाते हैं, उनकी कोई औलाद नहीं है। किसी भी धर्म के फाउंडर की औलाद आज दुनिया में नहीं है। मूसा अलैहिस्सलाम का दीन उनके सहाबा ने फैलाया। रूहानियत के बारह चश्मे जारी हुए, आज कहां है? मानने वाले फॉलोअर हैं, उस मजहब के पैरोकार हैं, अकेला मेरा नबी है जिसके मानने वाले करोड़ों और घर वाले ले लिया। इसीलिए मैं नबी के एहसान से उम्मत का गला कभी भी गुलो खलासी नहीं हो पाएगी, क्योंकि नबी ने खुदा तक पहुंचाया, नबी का एहसान अली अता किया, नबी का एहसान फतवा दायरा दिया, नबी का एहसान इमाम हसन दिया, नबी का एहसान इस्लाम को करबला में बचाने वाला हुसैन दिया, नबी का एहसान अहले बैत दिया, नबी का एहसान आले रसूल दिया, नबी का एहसान नायबे रसूल दिया, नबी का एहसान हमें मुजद्दिद मिला, हमें मुहद्दिस मिला, हमें मुज्तहिद मिला, हमें इमाम मिला। नबी ज़हरा का खानदान रहेगा बहुत ही ठाक से हिंदुस्तान में मुसलमान रहेगा। इसलिए चलते चलते I would like to congratulate you for the birth month of the Holy Prophet. Miladun-Nabi ka ye mahina hum sabko mubarak ho, aur mere janam Huzur Sallallahu Alaihi Wasallam Paigambar Islam ke janam ke sadqe mein hamare